नाज़रीन, मेरा नाम डॉक्टर तारिक है। मैं अख्तर सिंह मेडिकल कॉलेज में एज एनेस्थेटिस्ट काम कर रहा हूँ। पहले भी मैंने एक वीडियो बनाई है, वो आप लोगों ने देखी होगी, तो उसमें भी आपको मैंने कुछ कोरोना के बारे में चीज़ें बताई। अब भी राइट नो जो मैं कोरोना को फील कर रहा हूँ और उसके बारे में कुछ मेरी जो अंडरस्टैंडिंग है वो मैंने आपसे डिस्कस करना चाह रहा हूँ कि कोरोना बेसिकली कहाँ से आया, कहाँ से है। ये चाइना की एक सिटी वुहान में स्टार्ट हुआ और बेसिकली इससे पहले ये कहाँ था, ये वाइल्ड एनिमल्स में था। तो वहाँ ये उन एनिमल्स में कंफर्टेबली रह रहा था। मतलब ये कि वो एनिमल्स और कोरोना आपस में हंसी खुशी ज़िंदगी गुजार रहे थे। उधर से ये जब इंसानों में आया तो फिर जाके आपस में क्लैश होना शुरू हो गया। और प्रॉब्लम यही हो गई है कि हम इसको उस तरह रिसीव नहीं कर पा रहे जिस तरह एनिमल्स ने रिसीव किया था। हमने इसको डिक्लेयर कर दिया कि ये हमारा दुश्मन आ गया, हालांकि ये दुश्मन नहीं है, ये आपका मेहमान है। और ये वही मेहमान है जो पहले एनिमल्स में था और एनिमल से अब ये इंसानों में आ गया। उसको गलती लग गई है, वो आ गया, लेकिन जब वो आ गया है तो उसको एज ए मेहमान ट्रीट करें और उसको वेलकम करें। अब इसमें वेलकम करने में और उसको एक्सेप्ट करने में जो है वो हम हेजिटेट हैं, हम डरे हुए हैं और हमें खौफ है कि शायद ये जो हमारी बॉडी में आएगा तो हमारी बॉडी को खा जाएगा और ये ख़त्म कर देगा। ये रियलिटी नहीं है। इससे पहले भी अगर आप देखें तो बहुत सारी वबाई अमराज जो हैं वो आई, जैसे कि टीबी है, पोलियो है, चिकन पॉक्स है, मीजल है और पिछले ही एक साल में उससे कोई साल पहले डेंगू आया। तो क्या हमने उन सब को ख़त्म कर दिया? नहीं, ऐसे नहीं होगा कोई भी। हम वबाई अमराज जितनी भी आई, आपका टीबी, मीजल, चिकन पॉक्स, डेंगू, वो सारे के सारे जितने भी जर्म्स हैं, जरासीम हैं, वो हमारी बॉडी के अंदर ही हैं। हुआ क्या है एक्चुअली कि हमारी बॉडी ने और उन्होंने एक दूसरे के साथ एडजस्टमेंट कर लिया, तो वी आर लिविंग हैप्पीली। ये तो चंद एक मैंने आपको सामने काउंट किए हैं। इसके अलावा मिलियंस ऑफ जरासीम जो है हमारी बॉडी में हैं और वो अंदर रह रहे हैं, स्कूल से हम भी रह रहे हैं, वो भी रह रहे हैं। अल्लाह ने ये ज़िंदगी ऐसे ही बनाई हुई है, नेचर ऐसे ही बनाई हुई है कि हम किसी को कुछ प्रोवाइड कर रहे हैं और हमें कुछ प्रोवाइड कर रहा है। अब ये जो कोरोना आ गया, ये बेसिकली इसका खाना पीना हम पे डिपेंडेंट है और अगर हम मर जाएगा तो ये भी मर जाएगा। तो ये ऐसा नहीं चाह रहा कि ये हमें मारना नहीं चाह रहा, लेकिन ये प्रॉब्लम ये है कि ये आया है वाइल्ड एनिमल से इंसानों में। तो वाइल्ड एनिमल्स की कुछ आपको लाइफस्टाइल देखना पड़ेगा कि उन्होंने कैसे इनको कोप किया हुआ था, वहाँ ये कैसे कंफर्टेबली था, वहाँ पे डेथ रेट ना होने के बराबर था। तो जो ही ये ह्यूमंस में ट्रांसफ़र हुआ तो प्रॉब्लम कहाँ पे है? तो प्रॉब्लम ये हो गई है कि जब हमारे पास आया तो हमारे कुछ लोग जो बहुत ओल्ड एज हैं, बच्चे हैं या बहुत कोमॉर्बिडिटी डिजीज़ वाले हैं, वो इसको कोप नहीं कर पा रहे। कुछ की अनफॉर्चुनेट ये है कि डेथ हो रही है। तो उनकी अगर आप बेसिक लेवल पे जाएं तो इम्यूनिटी कम है। इम्यूनिटी मतलब कि डिजीज़ के अलावा सूरत मुदाफ़त इतनी नहीं, जो रिक्वायरमेंट थी कोरोना की वो हम पूरी नहीं कर पा रहे, उस वजह से बॉडी कोप नहीं कर पा रही। और शुरू के कुछ दिन हैं, उसके बाद इस कोरोना ने 2-3 हफ्ते बाद खुद बॉडी आपकी बॉडी के साथ एडजस्ट हो जाना है कि ठीक है, इस बॉडी से मेरी रिक्वायरमेंट जो मेरी एक्सपेक्टेशन थी उतनी तो नहीं मिल रही, जो मिल रही है उसी पे गुजारा करो, क्योंकि इसको पता है कि आपको मारेगा तो ये भी मर जाएगा। और इंसान जो है वो अल्लाह की अशरफुल मखलूकात है। अशरफुल मखलूकात का मतलब ये है कि इंसान इस दुनिया में जो आया है ये खुदा की सबसे दी बेस्ट क्रिएशन है। बाकी इसके अलावा जो मिलियंस ऑफ क्रिएशन इस दुनिया में है वो आपकी एनिमल्स की फॉर्म में है, प्लांट्स की फॉर्म में है, वो आपकी आसमान देख ले, ज़मीन देख ले, सितारे देख ले, पहाड़ देख ले, कुछ भी क्रिएशन हैं वो सारी की सारी इंसान को सर्व करने के लिए क्रिएट की। तो मतलब क्या कि सारी की सारी क्रिएशन जो है वो इंसान की गुलाम है, इंसान को सर्व करने के लिए पैदा की गई और इंसान अल्लाह का गुलाम है। तो अल्लाह ने आपको यहाँ पे एज ए वाइसराय भेजा होगा कि आप मेरे वाइसराय हो, मतलब आप इस ज़मीन पे जो है वो मेरे नायब हो। ये हो नहीं सकता कि कोई भी क्रिएशन अल्लाह की इंसान के अलावा जो है वो इंसान को नुकसान पहुँचा दे। हाँ, गलती होना एक अलग चीज़ है। जैसे कि मेरे अपने जो है नाना अब्बू की डेथ हुई, कैसे हुई?
एक गाय ने उनको टक्कर मारी, उनकी डेथ हो गई। अब इसका क्या मतलब है कि गाय ने उनको मार दिया? ऐसा नहीं है, वो गाय डर गई, डर के भागी, आगे वो खड़े थे, उनको टक्कर लग गई। तो ये जो क्रिएशंस हैं, ये दीज आर नॉट मेंट टू किल ह्यूमैनिटी या ह्यूमंस, ये आपको सर्व करने के लिए हैं। ये आगे हमारी अपनी विजन है कि हम कैसे इनको यूटिलाइज करें, कैसे इनके साथ कोप करें। ये आपको मारने के लिए बिल्कुल भी नहीं आया आपकी पार्टी में, ये आपके साथ खेलने आया, आपके साथ खुश रहने आया। तो इसको खुश रखिए और खुद भी खुश रहें। अब इसको वेलकम कैसे करना है, ये मैं आपको थोड़े से पॉइंट्स हैं जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है कुछ दिन में, वो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। कि आपकी पार्टी में जैसे कि किसी घर में कोई मेहमान आता है तो उसको एक्सपेक्टेशन होती है कि मुझे अच्छा खाने को मिले, अच्छा पीने को मिले। अब ये मेहमान आ गया, आप उसको खाने पीने को देने के लिए अपना खाना पीना बंद किए बैठे हो, उसको क्या देना है। आप लोगों ने खौफ में हर बंदा मुझसे खाया नहीं जा रहा, पिया नहीं जा रहा। तो एक्चुअली जो आपकी बॉडी में जो एनर्जी है, इसी एनर्जी को इस कोरोना ने यूटिलाइज करना है अपनी लाइफ के लिए। तो आपकी बॉडी में एनर्जी होनी चाहिए। अब ये एनर्जी कैसे आएगी? दिस इज द रियल ट्रीटमेंट ऑफ कोरोना। जितनी भी मेडिकेशन, ये इंजेक्शन लाख लाख रुपए का जो 17,000 का था वो लाख में मिल रहा है, बिजनेस चल रहा है, बस लगे हुए लोग। इनमें से किसी में भी रियलिटी में अभी तक साइंटिफिकली भी प्रूव नहीं हुआ कि ये कोरोना को ट्रीट कर सकते हैं। बस हिट एंड ट्रायल, ब्लाइंडली हिट एंड ट्रायल, कोई इसमें एविडेंस नहीं है। मैं जो इसका ट्रीटमेंट बताने जा रहा हूँ वो ट्रीटमेंट ये है कि आपने अपनी बॉडी की एनर्जी को बूस्ट करना है, एनर्जी को अपर लिमिट पे लेके जाएं। आपकी बॉडी की एनर्जी अपर लिमिट पे जाएगी तो वो कोरोना को भी एनर्जी मिलेगी, वो भी हैप्पी रहेगा, आप भी हैप्पी रहेंगे। अब एनर्जी को कैसे बढ़ा सकते हैं? जैसे गाड़ी है तो उसमें पेट्रोल डालता है, आपकी बॉडी में जो पेट्रोल है वो किस किस फॉर्म में डाल सकता है, इसको समझने की जरूरत है। सबसे पहले फिजिकली जो भी हमारी फिजिकल चलना है फिरना है, हम काम करते हैं, इसके लिए एनर्जी चाहिए, तो हम खाना खाते हैं। अब हमारे जेल में एनर्जी का मतलब सिर्फ और सिर्फ खाना रह गया कि खाना खाना है एक चीज। हालांकि एनर्जी सिर्फ ये नहीं है, पानी पीना भी उतना ही एनर्जी है। पानी सिर्फ इसलिए नहीं पीते कि खाना हजम हो जाए, या उस पानी में इटसेल्फ एनर्जी होती है। पानी से बिजली बनती है, आप लोगों ने देखा, तो बिजली क्या है? एनर्जी है। हवा बहुत स्ट्रांग एनर्जी है। हवा सिर्फ इसलिए नहीं चाहिए कि हमारा जो है हमें गैस चाहिए सांस लेने के लिए, हवा सिर्फ एक एनर्जी है, हवा से भी बिजली बनती है। सनलाइट बहुत जरूरी है आपके लिए, आपको सनलाइट चाहिए। और हमने क्या किया कि हमने मरीजों को पकड़ के डार्क रूम में क्वारंटाइन और आइसोलेट करके बंद कर दिया, तो सनलाइट भी नहीं ले रहे। तो सनलाइट से भी आपको पता है जैसे कि बिजली भी बन रही है। अगली चीज स्पेस है। आप जब भी खुली स्पेस में जाते हैं, यू फील मोटिवेटेड, यू फील हेल्दी और यू फील एनर्जेटिक, तो आपको स्पेस से भी एनर्जी मिलती है। अगर आपको एक तंग सी स्पेस में बंद कर दिया जाए तो आपको घुटन फील होगी। कुछ लोग एमआरआई मशीन में नहीं लेट सकते कि हमें क्लॉस्ट्रोफोबिया हो जाता है, कि हमें लगता है कि शायद सांस खत्म हो जाएगा, हालांकि ऐसा होता नहीं है, लेकिन स्पेस कम होती है तो यू फील डाउन, एनर्जी लेवल डाउन हो जाता है, तो एक अच्छी स्पेस चाहिए होती है। तो ये जो कोरोना आया ये एनिमल से आया। एनिमल्स क्या करते हैं? खुली फजाओं में घूमते हैं, खुली हवाओं में सांस लेते हैं, ताज़ा खाते हैं, डायरेक्ट सनलाइट से बनी चीज़ें खाते हैं, नेचुरल चीज़ें खाते हैं, खुश रहते हैं, उनको कोई टेंशन नहीं होती मरने की। तो कोरोना खुश था। जो ही वो इधर आया तो एक तो हम जो खाते हैं जानवरों की तरह तो हम खा भी नहीं सकते, और जो खाते हैं वो सारी प्रोसेस फूड खाते हैं, नेचुरल चीज़ें हम जो है वो खाते नहीं हैं, तो एनर्जी कहाँ से आनी है? हवा, हम कहते हैं कि कोरोना के मरीजों को बंद करते पिछले कमरे में तो उसको ताज़ा हवा का झोंका भी नहीं दे पाते, तो फ्रेश एयर भी नहीं दे रहे, सनलाइट तो बिल्कुल ही नहीं दे रहे, हमने अंदर बंद कर दिया, उनको बाहर भाग करने की इजाज़त नहीं है। तो एनिमल्स क्या करते हैं? वो खुली हवा में भागते हैं, सनलाइट लेते हैं, ताज़ा हवा लेते हैं, खुली स्पेस में रहते हैं, हमने इनको अंदर बंद कर दिया। तो ये जो कोरोना है इसको जो नेचुरल इसकी लिविंग स्टाइल था वो आपने टोटली चेंज कर दिया। जब वो टोटली चेंज कर दिया तो वो उसको भी प्रॉब्लम आ रही है, वो आपकी बॉडी के साथ एडजस्ट नहीं हो रहा, और आपकी बॉडी की इम्यूनिटी भी कम है। तो इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए अपना एनर्जी लेवल बेहतर करें, अपना एनर्जी लेवल ऊपर लेके आएंगे तो फिर ही आप उसके साथ कोप कर सकेंगे, इसको साथ एडजस्ट कर सकेंगे। अब ये तो हो गया फिजिकल लेवल पे एनर्जी। एक चीज है आपकी इमोशनल एनर्जी।
ایموشنز کیا ہیں، فیلنگز کیا ہیں، احساسات کیا ہیں، یہ انرجی کی بہت بڑی فارم ہے. ایموشنز، انرجی ان موشن. تو آپ ایموشنلی اسٹرانگ ہو رہے ہیں. اور ایموشنلی اسٹرانگ بھی کیسے ہو سکتا ہے؟ اگر مجھے کورونا ہو جائے اور مجھے یا میرے گھر والے 3 ہفتے کے لیے علیحدہ کر دیں، ڈارک روم میں بند کر دیں، تو واٹ ڈو یو تھنک کہ میں ایموشنلی کتنا موٹیویٹڈ ہوں گا، کتنا اسٹرانگ ہوں گا؟ میں تو ایموشنلی بالکل کریپس ہو جاؤں گا. مجھے کھانے کو کچھ بھی دے دیں لیکن میں ایموشنلی زیرو ہو جاؤں گا. آئی ول فیل کہ یار یہ میرے جتنے بھی لوگ ہیں مجھ سے ڈر رہے ہیں کہ یہ مجھے اگر ہاتھ میں کھانا بھی پکڑائیں گے، ہاتھ بھی ملائیں گے، مجھ سے بات بھی کریں گے تو شاید یہ بھی نہ مار دے. تو میں اس سوچ سے ہی مار جاؤں گا. تو اندر سے آپ اپنے ریلیٹیوز کو ایموشنلی یو آر کلنگ یور ریلیٹیوز. اور یہ میری بات لکھ لیں کہ جو ریلیٹیوز کو آج کرونا ہو رہا ہے وہ آپ کا جو رشتے دار ہے، اگر وہ فزیکلی بچ بھی گیا تو وہ رشتے دار بچے گا، وہ رشتہ ختم ہو جائے گا آپ کا، وہ رشتے میں وہ خلوص ختم ہو جائے گا. اور اللہ نہ کرے کل کو آپ کو کوئی مسئلہ ہو گیا تو وہ پھر آپ یہ ایکسپیکٹ نہ کریں کہ وہ کیا کرے گا. بابا بلی شاہ کا ایک آپ نے دیکھا ہوگا، اکثر داتا دربار جاتے ہیں، لنگر تو سب نے کھایا ہوگا لیکن لنگر ہی کھایا، ان کی کبھی بات کسی نے نہیں سنی ہوگی. وہ کہتے ہیں کہ برتن میں سے وہی نکلتا ہے جو برتن میں ڈالا جاتا ہے. دودھ ڈالیں گے تو دودھ نکلے گا، خالص دودھ ڈالیں گے تو خالص نکلے گا، پانی ڈالیں گے تو پانی نکلے گا. اور اسی طرح دماغ کا یہ حال ہے. اس دماغ میں 24 گھنٹے ہم میڈیا سے، سوشل میڈیا سے، ٹی وی سے، سوسائٹی سے یہی خبر چلا رہے ہیں کہ کورونا جو ہے یہ ایک ڈیتھ ہے. کورونا کا مطلب کیا ہے کہ مر جانا. تو جب 24 گھنٹے میں سے اگر 16 گھنٹے جاگ رہا ہے تو جاگتے ہوئے جب اس کو کورونا کرونا کرونا، ڈر، موت، خوف یہ چیزیں سنائیں گے تو خواب میں بھی یہی آئے گا. تو 24 آور جب آپ کے دماغ میں خوف جائے گا تو باہر بھی خوف ہی نکلے گا. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کو میں خوف کی ہی ساری باتیں بتاؤں اور ایکسپیکٹ کروں کہ یو ول بی ہیپی اور یو ول بی موٹیویٹڈ اور آپ کی امیونٹی بہتر ہو جائے گی. ایسا ہو نہیں سکتا. اٹس ناٹ دی لا آف نیچر. لا آف نیچر یہ ہے کہ جو آپ آج کر رہے ہو اپنے ریلیٹیوز کے ساتھ وہ ہی کل بھگتنے کے لیے تیار ہو جاؤ. یہ بھی نئی ایپیڈیمک نہیں آ گئی، اس سے پہلے بھی کہیں آئی. میں نے بتایا ٹی بی آیا آپ کا، اس کے بعد میزلز آیا آپ کا، اس کے بعد ڈینگی کچھ دن پہلے آیا. اس طرح کی اور کئی وبائی امراض آئیں اور گئی. کل کو مہینے بعد بھی اور آ جائے گی، اس میں آپ کے وہی ریلیٹیوز کو افیکٹ نہیں ہوتے، آپ افیکٹ ہو جاتے ہیں. تو ویئر یو ول بی اسٹینڈنگ. تو ایموشنلی بھی اپنی انرجی جو مریض ہیں جن کو ڈیٹیکٹ ہو گیا یا سمٹمز ہیں ان کو موٹیویٹ رکھیں کہ لائف جو ہے جب تک آپ زندہ ہو تو لائف ہے، اور جب تک لائف ہے تو بی ہیپی. جب آپ کی لائف ختم ہوگی تو آپ کو پتہ ہی نہیں چلنا تو پھر ہیپی اور نہ ہیپی ہونے کا کیا مسئلہ ہے. اور آپ کو میں نے 2 چیزیں بتائی، انرجی کو بوسٹ اپ کریں فزیکلی مینٹلی. ان دونوں کے کرنے کے باوجود بھی یہاں تک تو ہے یہ جو سو کالڈ انٹیلیجنٹ لوگ ہیں وہ یہاں تک تو آپ کو بتا دیں گے، لیکن ایکچولی انرجی کو بوسٹ کرنے کا اس سے ایک اگلا لیول ہے. یہ جو سائنٹیفک دنیا اور یہ نالجیبل لوگ ہیں وہ وہاں پہ آپ کو نہیں بتا سکتے. آپ کا دماغ بھی بڑا ہیلدی ہو، باڈی بھی بڑی ہیلدی ہو، مطلب ہارڈ ویئر بھی بڑا اچھا ہے، سافٹ ویئر بھی بڑا اچھا ہے، ایون دین یو آر اسٹارونگ. آپ کے اندر ایک پیاس ہوتی ہے، آپ کا دل سکون میں نہیں ہوتا، موت کا ڈر ہوتا ہے. تو یہ دل کا سکون کیسے مل سکتا ہے؟ اور یہ اللہ نے کہہ دیا کہ جو میرا ذکر کرتا ہے اس کے دل کو میں سکون دے دیتا ہوں، اس کے دل سے میں موت کا ڈر ہی نکال دیتا ہوں. اب ذکر کرنے کا مطلب آپ نے سمجھ لیا تصویر ہاتھ میں پکڑی اور وہ من کے نہیں چٹائیں تھے کہ نہیں جی یہ ذکر نہیں ہے. ذکر کا مطلب یہ ہے کہ آپ صبح اٹھیں اور اٹھنے کے بعد سونے تک آپ کی جو دل کی ایک ایک دھڑکن ہے وہ آپ کی اللہ کے فکر کے ساتھ سنکرونائز ہونا ضروری ہے. جی یہ ہے فکر. آپ کسی سے کچھ لے رہے ہیں تو ناپ تو کیوں ٹھیک کرنا ہے؟ اللہ دیکھ رہا ہے، میں اللہ کا بندہ ہوں. کسی کے ساتھ بات چیت کر رہے ہیں اس کو ہرٹ نہیں کریں. کوئی مریض ہے اس کی عیادت کریں، کیوں کریں کہ میں اللہ کے ساتھ سنکرونائز ہوں. جب آپ یہ کریں گے تو پھر ایکچولی آپ کو انرجی ملے گی، اور وہ پھر انرجی کا وہ لیول ہوگا کہ جس کے آگے یہ کورونا کیا یہ کچھ بھی نہیں ہے. جی پھر آپ انتظار میں لگتے ہیں کہ کب وہ ٹائم آئے گا کہ میں اپنے خالق حقیقی سے ملنے جاؤں گا. پھر یہ چھوٹی موٹی چیزیں، یہ پیسہ، گاڑی، بنگلہ، پلاٹ، ان چیزوں سے آپ کی تشنگی نہیں بجھتی. پھر آپ اس انتظار میں ہوتے ہیں اور آپ کی الائنمنٹ سیٹ ہوتی ہے کہ میں نے ایکچولی اس دنیا سے جانا ہے، میں اس دنیا میں رہنے کے لیے آیا ہی نہیں. دنیا کو میں کیسے دیکھتا ہوں؟ میری نظر میں یہ ہے آپ سمندر کے کنارے جاتے ہیں اور انگلی اس میں ڈبوتے ہیں اور جو پانی آپ کے ہاتھ میں آ جاتا ہے یہ دنیا، دیٹس اٹ. باقی سارا سمندر جو ہے وہ آپ کی ابدی زندگی ہے، ہمیشہ کی زندگی.
تو اس کو نظر میں رکھیں جی. یہ دنیا میں تو جو آیا اس نے چلے جانا, بڑے سے بڑے بادشاہ بھی چلے گئے, فقیر بھی چلے گئے, کیا فرق پڑتا ہے اس میں؟ پانی کے اوپر, سمندر میں پانی, اس کے اوپر جو بلبلہ بنتا ہے, وہ جو بلبلہ ہے وہی لائف ہے. اور آپ نے اس بلبلے کو سمجھ لیا کہ یہ سارا پانی ہے, وہ تو کچھ بھی نہیں ہے. پانی تو لامتناہی ہے, آپ کی زندگی تو اینڈ لیس ہے, آپ تو مر ہی نہیں سکتے. اگر آپ کی سنکرونائز اللہ کے ساتھ ہو جائے تو آپ کو ڈیتھ کافی ہے. ڈیتھ کون ہوتی ہے آپ کو کچھ کہنے والی؟ جب تک آپ اس زندگی میں ہیں, ڈیتھ آپ کا ایک بار بھی ٹیڑھا نہیں کر سکتی. تو پلیز آپ اللہ کو ذہن میں رکھیں, اچھے کام کریں, اور اللہ کا جو ڈر ہے صرف وہ دل میں رکھیں. کورونا سے ڈریں گے, یہ کورونا جائے گا, ایک اور آ جائے گا, ایک ڈینگیا آ جائے گا, ایک فلاں آ جائے گا, ایک فلاں آ جائے گا. یار بیماریوں سے کوئی بندہ آج تک مرا ہے؟ بیماریوں سے مرنا ہوتا تو بہت پہلے ساری کی ساری پاپولیشن ہی مر گئی ہوتی. مرتا ہے کوئی تب بھی ہے جب اس کا ٹائم آتا ہے, اس سے پہلے کوئی مر نہیں سکتا. تو یہ یقین کے ساتھ اپنے ریلیٹیوز کو کیئر کریں, ان کو سپورٹ کریں, ان کے ساتھ ہینڈ شیک کریں, ان کو گلے ملیں, ان کو ایموشنلی سپورٹ کریں. کیونکہ اگر آپ اپنے ایک ریلیٹیو کو پاس نہیں جا رہے اس ڈر سے کہ آپ کو کورونا ہو جائے گا, تو باقی 3-4 کروڑ لوگ ہیں, آپ ادھر سے آپ کو کیسے بچ سکتے ہیں؟ بہت زیادہ ڈر لگ رہا ہے کسی کو تو ماسک پہن کے چلے جائیں. لیکن پلیز اپنے پیرنٹس کو, اپنے بلاڈ ونس کے ساتھ بیٹھے, ان کو صبح کھلی فضا میں جانے دیں, ان کو سن لائٹ لینے دیں, ان کو ہیلدی فوڈ لینے دیں, ان کو ایموشنلی ایکٹیویٹ کریں, ان کو اللہ کا ڈر صرف یاد کرائیں. یہ کورونا کے ڈر میں نہ جیئیں پلیز. بہت شکریہ مہربانی.